बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, खिलाफत उस्मानिया का असल बानी अर्तुगरुल का पोता और उस्मान गाजी का बेटा और ख़ान था। तुर्क इसे आर ख़ान भी कहते हैं। वो 1281 में सगोत में पैदा हुआ और इसका बचपन अपने दादा की गोद में गुजरा। वो अर्तुगरुल का पसंदीदा पोता था। वो इसे अपनी जवानी की महमाद के किस्से सुनाता रहता था। वो ज़मीन पर तलवार से दुनिया का नक्शा बनाता था, इब्ने अरबी की पेशेगोई सुनाता था और फिर और ख़ान से कहता था, जाने पिदर, तुमने ये सारे शहर फतह और मेरे नाम के सिक्के जारी करने हैं। तुम अगर ये न कर सको तुम अपने बेटों को मेरी कब्र पर लाकर उन्हें बताना, यहाँ एक ऐसा शख्स सो रहा है जिसने दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी रियासत का ख्वाब देखा था। और ख़ान ने ये बात पल्ले बांध ली। अर्तुगरुल 1288 में इंतकाल कर गया और ख़ान की उम्र उस वक्त 7 साल थी। वो जवान होने तक रोज़ दादा की कब्र पर हाज़िरी देता था और कब्र के सरहाने खड़े होकर दादा का ख्वाब दोहराता था। वो उस्मान गाजी के साथ मिलकर सगोत के दाएं बाएं मौजूद किले भी फतह करता रहा। सन 1300 में इलाके की चारों बड़ी रियासतें ज़वाल पजीर हो गई थी। सल्जूक रियासत ख़त्म हो गई, अयूबी सल्तनत कमज़ोर हो रही थी, बाज़नतीनी एम्पायर की ईंटें भी गिर रही थीं और मंगोलों का तूफ़ान भी सिमट कर चीन तक महदूद हो गया था। एशिया कोचिक में उस वक्त गिरे हुए किलों, खाक उड़ाते शहरों, बिखरते महलात और गुज़रे वक्त के नूहों के सिवा कुछ नहीं था। लेकिन आप कुदरत का मौजज़ा देखिए। उसी खून अशाम दौर में 2 नई ताकतें पैदा हो गईं। उज़्बेकिस्तान में अमीर तैमूर ने जन्म ले लिया और तुर्की में अर्तुगरुल का ख़ानदान सर उठाने लगा। अमीर तैमूर और आर ख़ान दोनों के दौर में ज़्यादा फ़र्क नहीं। अमीर तैमूर ने और ख़ान के पोते बायज़ीद यल्दरम को 1402 में अंकारा में शिकस्त दी थी। ये दोनों ताकतें बहरान में उभरी और ये देखते ही देखते तारीख़ बन गई। और ख़ान ने 1326 में उस्मान गाजी के इंतकाल के बाद अनान इक़्तिदार संभाली। उस्मानी सल्तनत उस वक्त सगोत से शुरू होती थी और 100 किलोमीटर बाद बोर्सा पहुंचकर ख़त्म हो जाती थी। लेकिन और ख़ान ने इसके बावजूद न सिर्फ अपना सिक्का जारी किया बल्कि अपनी रियासत का आइन, कानून और ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम भी बनाया। ये और ख़ान था जिसने अपने सिक्के पर अपने दादा अर्तुगरुल की दास्तान लिखवाई और उसके नाम का सिक्का जारी किया। ये वही सिक्का था जो आगे चलकर ड्रामा सीरीज़ अर्तुगरुल का मुहर्रिक बना। कैसे, ये मैं आपको आइंदा आने वाली वीडियो में बताऊंगा। अर्तुगरुल ख़ानदान ने फैसला किया था ये इस्लामी दुनिया के साथ छेड़छाड़ नहीं करेंगे। इनका फोकस बाज़नतीनी रियासत होगी, लिहाजा ये सिर्फ उनके किलों पर हमला करते थे। और ख़ान ने बोर्सा के बाद अजनिक, अजमीत और कराची के किले फतह कर लिए। आप अर्तुगरुल में बार बार निकोसिया और नोमीदिया का जिक्र सुन रहे होंगे। निकोसिया आजकल साइप्रस का दारुल हुकूमत है, जबकि निकोमीदिया यूनान का शहर था। दोनों शहर 14वीं सदी में अहम और बड़े होते थे और ख़ान ने ये भी फतह कर लिए। ये इसके बाद साबिक सल्जूक रियासत के शुमाल मशरक़ी इलाकों की तरफ बढ़ा और आधा अनातोलिया भी ले लिया और फिर ये आज के तुर्कमेनिस्तान की तरफ मुड़ गया और इसका खासा हिस्सा भी काबू कर लिया। बाज़नतीनी हुकूमत इससे घबराती थी, चुनांचे बाज़नतीनी बादशाह जान शीशम ने इसके साथ अमन मुआहदा किया और अपनी साहबजादी थियोडोरो इसके अक़्द में दे दी। ये पहला तुर्क सुल्तान था जिसने गेलीपोली और अंकारा फतह कर लिए। इसने गवर्नर्स का अपना एक मॉडल भी तख्लीक किया था। आगोस कबाइल झंडे को संजाक कहते थे और ख़ान ने रियासत को मुख्तलिफ सूबों और ज़िलों में तकसीम किया और हर ज़िलेदार को मुख्तलिफ रंग का झंडा दे दिया। उन झंडों की वजह से इसके ज़िले संजाक कहलाते थे। इसने ज़िलेदारों को अपनी फ़ौज बनाने, इलाके फ़तह करने और टैक्स जमा करने का इख्तियार भी दे दिया था। इस हिकमत अमली की वजह से इसकी फ़ौज भी मजबूत हो गई और आवाम भी खुशहाल हो गए। इसने बेशुमार मस्जिदें, मदरसे और कारवान सिराए बनवाए और वो एशिया कोचिक का पहला हुक्मरान था जिसने बोर्सा में यूनिवर्सिटी बनाई थी। और ख़ान के बाद इसका बेटा मुराद अव्वल सुल्तान बना
اور اس نے سلطنت عثمانیہ کو حقیقتاً سلطنت عثمانیہ بنا دیا۔ مراد 30 سال حکمران رہا۔ وہ ان 30 برسوں میں 24 سال میدان جنگ میں رہا۔ اس کا ریکارڈ تھا، اس نے کوئی جنگ نہیں ہاری تھی۔ اس نے بلغاریہ، سربیا اور مقدونیہ فتح کر لیے۔ اس کی آخری جنگ کوسوو میں ہوئی تھی اور پورے یورپ کی فوجیں اکٹھی ہو کر اس کے مقابلے کے لیے میدان میں اتری تھی، لیکن اس نے اس مشترکہ فوج کو بھی خاک چٹوا دی۔ وہ 1899 میں کوسوو کی جنگ کے دوران زخمی ہو کر انتقال کر گیا۔ مراد اول کے مرنے کی خبر پھیلی تو پورے یورپ میں جشن منایا گیا اور تمام کلیساؤں کی گھنٹیاں بجائی گئیں۔ مراد اول نے عثمانی سلطنت کے رقبے میں 5 گنا اضافہ کیا۔ لیکن آپ یہ جان کر حیران ہوں گے، 4 نسلوں کی فتوحات کے باوجود مراد اول کے انتقال تک سلطنت عثمانیہ صرف 20,000 مربع کلومیٹر پر محیط تھی، اور یہ رقبہ آج کی راولپنڈی ڈویژن سے بھی کم تھا۔ یہ تھی سلطنت عثمانیہ 4 نسلوں کے بعد کی سلطنت عثمانیہ۔ یہ حقیقت ثابت کرتی ہیں ریاستیں ایک دن میں نہیں بنا کرتی، ان کی بنیادوں تک میں 4 نسلیں کھپ جاتی ہیں۔ آپ ایران سے لے کر وینا تک سفر کریں، آپ کو ہر 10-15 کلومیٹر بعد کوئی نہ کوئی مزار، کوئی نہ کوئی قبرستان ملے گا، اور اس قبرستان میں آپ کو کوئی نہ کوئی ترگت، کوئی نہ کوئی عبدالرحمن، کوئی نہ کوئی سامسا اور کوئی نہ کوئی بومسی ملے گا۔ بداپسٹ کی پہاڑوں تک پر ترک قبرستان ہیں، اور ہر قبر کے سرحانے کلمہ شہادت لکھا ہے۔ ریاستوں کو ریاست بنانے میں نسلوں کا لہو اور ہڈیاں خرچ ہوتی ہیں، اور پھر کہیں جا کر ریاستیں سر اٹھاتی ہیں، پھر کہیں جا کر ان کے جھنڈے اقوام عالم کے درمیان لہراتے ہیں۔ خلافت عثمانیہ کی رگوں میں بھی ارطغرل کی 18 نسلوں اور 36 سلطانوں کا لہو شامل ہوا، اور پھر کہیں جا کر ارطغرل آج کی نسل تک پہنچا۔ پھر کہیں جا کر دنیا نے تسلیم کیا ترک صرف ترک ہوتے ہیں۔ نیپولن بوناپارٹ نے ارطغرل کی نسل کے بارے میں کیا خوب کہا تھا۔ اس نے کہا تھا، دنیا کی ہر فوج کسی نہ کسی سٹائل میں لڑتی ہے، لیکن ترک صرف اور صرف ترکوں کے سٹائل میں لڑتے ہیں۔ ارطغرل کی نسل نے صرف تلواروں اور گھوڑوں میں کمال نہیں کیا، بلکہ اس نے دنیا کو بیوروکریسی، آرکیٹیکچر، لائف سٹائل اور فوج سازی کا ماڈرن فن بھی دیا۔ عثمانی سلطان مشرقی یورپ کے عیسائی بچوں کو گود لے لیتے تھے۔ یہ ان بچوں کو اعلیٰ تعلیم دلاتے تھے، اور یہ جب بڑے ہو جاتے تھے تو یہ انہیں بیوروکریسی میں شامل کر دیتے تھے۔ یہ بچے رشتہ داروں میں مجبوریوں سے پاک ہوتے تھے، چنانچہ یہ پوری زندگی کرپشن فری رہتے تھے۔ ترک فوج کا ایک جانثار دستہ یعنی چری کہلاتا تھا۔ یہ لوگ صرف مرنے کے لیے میدان میں اترتے تھے، لہٰذا یہ کبھی ہار کر واپس نہیں آتے تھے۔ سلطان بھی ان کے خوف سے کوئی ناانصافی، کوئی گڑبڑ نہیں کرتے تھے۔ یہ باغی شہزادوں کے سر اتار دیتے تھے، اور کمزور اور کرپٹ بادشاہ کو کان سے پکڑ کر تخت سے اتار دیا کرتے تھے۔ اور آپ نے اگر ترکش آرکیٹیکچر دیکھنا ہو تو آپ استنبول چلے جائیں۔ آپ کو ہر پرانی عمارت، ہر پرانی مسجد پکڑ کر بیٹھ جائے گی، آپ اس کے سین سے باہر نہیں نکل سکیں گے۔ اور رہ گیا لائف سٹائل تو کافی ہو، سگریٹ ہو، کاغذ ہو، رائفل ہو، بوٹ ہو، کموڈ ہو، یا پھر ہیئر کلرز ہو، آپ کو ان کے پیچھے سلطنت عثمانیہ اور ترک ملیں گے۔ یہ تمام چیزیں ایجاد یورپ میں ہوئیں، لیکن انہیں بنایا مارکیٹ ترکوں نے۔ ارطغرل کی نسل کے ہر سلطان نے اپنے نام سے ایک محلہ آباد کیا تھا، اور اس محلے میں شاندار مسجد، مدرسہ اور شفا خانہ بھی بنوایا، اور اپنا مقبرہ بھی۔ آپ قدرت کا انعام دیکھیے، ارطغرل کے پاس خیمہ لگانے اور گھوڑا باندھنے کی جگہ نہیں تھی، لیکن پھر اس کی نسل میں ایک ایسا وقت آیا جب 3 بر اعظموں پر ان کی حکومت تھی۔ ان کا جھنڈا چین اور روس کی سرحد سے لے کر وینا اور ایران، عراق، سعودی عرب اور شام سے ہوتا ہوا مصر تک جاتا تھا۔ ارطغرل کی نسل کے ایک بادشاہ سلیمان دی گریٹ کی سلطنت 20 لاکھ مربع میل تک پھیلی ہوئی تھی۔ یہ ہوتی ہے اللہ کی دین۔ اسے کہتے ہیں اللہ جب رحم کرنے پر آتا ہے تو پھر یہ چرواہوں کی نسلوں کو قوموں کا تاج بنا دیتا ہے۔ یہ پھر عروج کو بھی اتنا عروج دیتا ہے کہ عروج کو بھی پسینہ آ جاتا ہے۔ واہ پروردگار تیرے بھی کیا کہنے۔
दोस्तों अगर आपको ये हमारी मालूमाती वीडियो पसंद है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि हर नई आने वाली मालूमाती वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे और आप उसे देखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। Please subscribe my channel. Thanks for watching my video.